बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। 4 नवंबर बरोज़ पीर, जी हाँ, हर लिहाज से अहम तरीन दिन। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आज का दिन बहुत अहम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से आज का दिन बहुत अहम है। आज असम्बली का इजलास है शाम 4 बजे, वो बड़ा अहम है। उससे पहले काबीना का इजलास है, वो बड़ा अहम है। और इसके अलावा और भी कई चीज़ें जो आज के दिन की इंपॉर्टेंस को ज़ाहिर कर रही हैं। सारी एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। आज इमरान खान साहब की ज़मानत का केस है, आज इंतज़ार पंचोता का भी केस है, आज बहुत कुछ है। तो आज सिर्फ सारा दिन खबरें ही खबरें, इनमें से कुछ एक से मुतालिक तो मैं आपको आगाह कर देता हूँ। सबसे पहले जी, आज हफ्ते का पहला दिन है, मैं सुप्रीम कोर्ट से आगाज़ करूँ तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी साहब, सुप्रीम कोर्ट लगेगी और कुछ केसेस भी लगेंगे, रिमार्क्स भी आएंगे, उनके माइंड का भी पता चलेगा, कम से कम हुकूमत को तो पता चल ही जाएगा। और कुछ नए इंतजामी मामलात भी डील होने, जिसमें उम्मीद की जा सकती है कि आज फिर कोई सरप्राइज आएगा, क्योंकि पिछले एक हफ्ते में तो काजी फाइज साहब के तमाम एडमिनिस्ट्रेटिव जितने फैसले थे वो इन्होंने रिवर्स किए थे। इसके अलावा अहम तरीन खबर जी, इंतजार पंचोता साहब के अगवा के हवाले से, वो जो मामला था उससे मुताबिक अटर्नी जनरल साहब ने बड़े वसूख से ये दावा किया था, यकीन दहानी कर रही थी कि 24 घंटे में वो वापस आ जाएंगे। और वो वापस आए, मगर जिस हालत में बाजियाब हुए, और वो एक अजियतनाक लम्हा था, बड़ी तशवीशनाक उनकी वो हालत थी। तो उस पर बातें भी बहुत खुलकर हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियल अपना स्टांस दे दिया कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को गिरफ्तार किया जाए, कि उस शख्स को पता था कि अगवा कनिंदा कौन है, वो शख्स अगवाकारों के साथ राब्ते में था, उस शख्स ने अगवाकारों से पूछकर ये डेट दी थी कि वो किस वक्त होंगे। और फिर उसके बाद जो पुलिस की जानिब से जो टोपी ड्रामा रचाया गया, वो किसी तौर पर भी बायबल नहीं है, किसी तौर पर भी एक्सेप्टेबल नहीं है, किसी तौर पर भी उसको कबूल नहीं किया जा सकता। सिर्फ और सिर्फ अटॉर्नी जनरल साहब को गिरफ्तार करें, उनसे तफ्तीश करें, तो वो बताएंगे कि किसके पास थे इंतजार हुसैन पंचोता 25 दिन के लिए। तो यहाँ तो ये चीज़ हो गई। मगर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंतजार हुसैन पंचोता साहब की वो 24 घंटे की डेडलाइन थी, तो आज वो केस भी है। तो आज अदालत पूछेगी जी अटॉर्नी जनरल साहब से कि जो आपने कहा था वो तो हो गया, लेकिन जिस हालत में वो आए थे, क्या इससे भी आपको अंदाजा था कि वो इस हालत में आएंगे? क्या इसमें आप जवाब देंगे? पुलिस भी बता सकती है जी, पुलिस को भी बुलाया जा सकता है, इंतजार हुसैन पचौता साहब को भी बुलाकर पूछा जा सकता है। तो इस हवाले से तो काफ़ी ज़्यादा अहम है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलेट कर देता हूँ जी, वो इमरान खान साहब की आज तोशाखाना 2 में ज़मानत केस जो है उसका आज समाअत है। पहले कुछ एतराज़ात लगाए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे, लेकिन वो एतराज़ात ख़त्म कर दिए गए हैं। यही वो केस है जिसमें बुशरा बीबी साहिबा की ज़मानत हुई है। और कहा जाता है कि असूल और ज़वाबित ये है कि एक ही केस के 2 मुकदमेवार हों, अगर एक मुकदमेवार की ज़मानत हो जाए तो दूसरा उसके ऊपर प्ली ले सकता है। तो आज एक अच्छी खबर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से आ सकती है। ये वाहिद केस है जिसमें इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डली हुई है। तो यहाँ ये चीज़ें चल रही हैं। दीगर कुछ केसेस से मुतल्लिक मैं आपको आगे चल के बताता हूँ, लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है पेशावर में, केपीके के अंदर, उसने केपी हाउस में जो आपको पता है 4 तारीख को नुकसान हुआ था, लिमीन गंडापुर साहब को गिरफ्तार करने के लिए आए थे, और फिर जिस तरीके से बदमाशी की गई थी इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, आईजी इस्लामाबाद की जानिब से, और जो नुकसान हुआ था, उस नुकसान की पूरी फहरिस्त जो है ना, वो उन्होंने जारी कर दी है केपी। और सारी बात है, इसको केपी सूबे के ऊपर हमला तस्वुर किया जाता है जी। केपी हाउस, ये वफाक के अंदर पंजाब हाउस, बलोचिस्तान हाउस, सिंध हाउस, ये सारे उस सूबे को रिप्रेजेंट करते हैं। इसका दर्जा वही होता है जो किसी सफारत खाने का होता है, कि जहाँ किसी भी और शख्स को आने की इजाज़त नहीं होती, सवाए इसके कि जब तक इजाज़त अंदर से ना मिले। तो बहरहाल एक एक एम्बुश तो था, जिस तरीके से भी था। तो तखमीना लगा के बताया कि केपी हाउस में ताकत का इस्तेमाल किया गया, तकरीबन 90 लाख से 1 करोड़ का नुकसान हुआ है, और ये रिकवरी के ऊपर लगे हैं जी दोबारा से। केपी हुकूमत ने फिगर जारी किए हैं, और फिगर में मिसिंग आइटम्स की फहरिस्त भी जारी की है, जिसमें पुलिस स्क्वाड के जो एसेट्स हैं वो उठाए गए हैं, वेपन उठाए गए हैं, गोलियां उठाई गई हैं, ऑफिसर्स के फ़ोन सेट उठाए गए हैं, कई मोबाइल सिमें और सीसीटीवी कैमरे और लैपटॉप वगैरह की एक फहरिस्त शामिल की है। तो ये एक बहुत बड़ा, जिसे कहते हैं ना, मुंह पे तमाचा है वफाक के, किसी सूबे के इस तरह की लूट मार की गई हो किसी सूबे के हाउस के अंदर, वो भी वफाक के अंदर हो। और बहरहाल ये सब हुआ है। उधर तहरीक इंसाफ साहब, अब आपको पता है कि जैसे ही नए चीफ जस्टिस आए हैं, वो भी कुछ सरप्राइज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, और शायद वो काजी साहब के जाने का इंतज़ार ही कर रहे थे, और शायद का यकीनन उनके जाने का इंतज़ार कर रहे थे। काजी साहब के दौर में ना 3 नशिस्तें दी गई थी मुस्लिम लीग नून को, वो थोड़ा सा आइनी तरमीम वगैरह के हवाले से, थोड़ा बैलेंस करने के लिए, अक्सरियत बनाने के हवाले से। तो यही वो 3 नशिस्तें थी
جس کی بنا پر مخصوص نشست کی بھی ایک تعداد ان کی بڑھ گئی تھی. تو سپریم کورٹ سے انڈورسمنٹ آئی تھی اس پہ، اور اب پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں مسلم لیگ نون کو ملنے والی 3 قومی اسمبلی کی نشستوں پر نظر ثانی کی درخواست دائر کی ہے. رانا فراز نون، احسان ورک، رانا بلال اجاز، ان کی 3 نشستیں جو پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی، اور جیتنے کے بعد سپریم کورٹ نے یہ نون لیگ کو دی تھی. تو مطلب پاکستان تحریک انصاف جسٹس یحییٰ آفریدی کے سامنے اپنے اس کیس کو پرسو کرنا چاہتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے چیزیں ریورس ہو جائے، اور یہ بھی طے ہونا ہے. اور موجودہ بینچ میں لگتا ہے یہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوگا، یہ آئینی بینچ میں لگتا ہے. بہرحال ہو سکتا ہے چیزیں ریورس ہوں، دیکھتے ہیں کیا پوزیشن بنتی ہے. اب مجھے رات کو جو پاکستان تحریک کے سامنے ایک بہت بڑا سرپرائز دیا، بہت ہی بڑا سرپرائز دیا ہے. احتجاج کے حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے، تو پاکستان میں بندے کو احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہوتا. احتجاج سے پہلے اس کی فیملی کا کوئی نہ کوئی بندہ اٹھا لیا جاتا ہے، یا دفعہ 144 لگا دی جاتی ہے، رات کو کریک ڈاؤن شروع ہوتا ہے، یا کوئی ایسی تمام حرکتیں ہوتی ہیں جس کی بنا پر اتنی گھبراہٹ اور پینک ہو جاتی ہے، یا کنٹینر اتنے زبردست طریقے سے لگا دیے جاتے ہیں، اور پھر وہ ٹیئر گیس وغیرہ، تو ربڑ کی گولیاں میں نے اور آپ نے سب نے، اب تو ہمارے لیے تب ایک عام سی بات ہو چکی ہے، حالانکہ یہ ماشاء اللہ کا دور نہیں ہے. لیکن یو کے میں پاکستان تحریک انصاف نے کال دی تھی، اس کال کو جس طریقے سے لبیک کیا کہ شہباز گل تھے اس میں، زلفی بخاری تھے اس میں، عمران خان صاحب کے دوست تھے اس میں، شہریار آفریدی تھے، دیگر لوگ بھی اس کے اندر موجود تھے. تو بہت بڑی تعداد تھی، بہت بڑی تعداد. یعنی نون لیگ جس تعداد کو 2 سے 3 ہزار کہہ رہی ہو، نون لیگ کہہ رہی ہے کہ 2 سے 3 ہزار تھے، تو آپ اس کو ذرا 10 گنا بھی کر دیں نا. بھائی 10 گنا نہیں کو آپ 5 گنا کر دیں تو پھر بھی یہ تعداد 10-12 ہزار بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی اصل تعداد اس سے بہت زیادہ ہے. اور اوورسیز میں 10,000 بندے کا ایک جگہ پہ اکٹھا ہونا، اٹس اے ہیوج سر، ہیوج اوورسیز میں اس طرح سے اکٹھا کرنا، کہ پورے برطانیہ سے ایک کال تھی اور بہت بڑی بات تھی. تو اگر آپ دیکھیں تو گزشتہ چند دنوں میں پاکستان تحریک کے صاحب نے انٹرنیشنل دباؤ بہت بڑھا دیا ہے، بہت پریشر ڈال دیا. کانگریس کا خط ہو 162 اراکین کانگریس کا، اس کے علاوہ برطانوی ایم پی ایس کا خط ہو، اس کے علاوہ ٹرمپ کے حوالے سے جو لابنگ ہو، کیونکہ ابھی پرسوں الیکشن میں سب کو پتہ چل جائے گا. تو پھر یہ احتجاج ڈیفینیٹلی، یہ کامیاب احتجاج، ویژولز بہت اسٹرانگ تھے سر، یقین جانے بہت زیادہ اسٹرانگ تھے، اور لوگوں نے عمران خان کے ماسک تک پہنے ہوئے تھے، یہ چیز تھی. اور پولیس باقاعدہ ان کو کوریج بھی دے رہی تھی. تو زلفی بخاری صاحب نے اس میں انتظار پنچوتا صاحب کے وہ کڈنیپ، اور پھر جس حالت میں وہ باہر آئے اس کے اوپر بات کی، اس پہ معاملہ اٹھایا. قاضی فائز صاحب کو بڑا زبردست استقبالیہ دیا گیا اس کے اندر، اور ان کا یہ احتجاج اب یہ ہے کہ پاکستان تحریک صاحب اس کو پورے یورپ میں پھیلانے جا رہی ہے. تو مطلب پی ٹی اے بھرپور ایک میچ کھیلنے کے لیے نا تیار بیٹھی ہوئی ہے. تو میرے خیال ہے اس کا امپیکٹ بھی بڑا تگڑا ہے، اس کا امپیکٹ بھی بہت تگڑا ہے. پاکستان میں تو خیر یہ وکلا کی شکل میں، پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی شکل میں کس طریقے سے اکٹھی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، یہ تو فائنل کال وغیرہ تو سب ہے. ایسے میں انتظار پنچوتا صاحب کی اس حالت میں آنا کہ منہ لال اور شدید تشدد کے اثرات ان کے جسم پر، ان کی شکل پر، کرب کے، تکلیف کے، اذیت کے، ہاتھ اور پیر باندھنے والے وہ ویژولز، پتہ نہیں باندھنے والوں نے کس کو کہاں کون سا میسج بھیجا ہے. لیکن اب عمران خان صاحب کا رد عمل بتائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف بحیثیت پارٹی اس معاملے کو کیسے لے کے چلے گی. ہاں، اس دوران عمران خان صاحب کا ایک ٹویٹ ضرور آیا ہے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے، تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کو ہر حال پہ وہ اون کرتے ہیں. جی انہوں نے کہا جتنے بھی طبقے نا، چاہے میڈیا ہو، چاہے پبلک ہو، چاہے وکلا ہوں، کوئی بھی ہو، جتنے بھی اسٹیک ہولڈر اس وقت پاکستان کے، وہ صرف 3 مطالبات کے لیے باہر نکلے. ان 3 مطالبات پہ پیچھے آپ نے نہیں ہٹنا. سب سے پہلے رول آف لا ایک مطالبہ، دوسرا سیاسی قیدیوں کی رہائی دوسرا مطالبہ، تیسرا 8 فروری کو چوری ہونے والا جو مینڈیٹ ہے وہ واپس کیا جائے. انہوں نے کہ یہ ہماری آئینی ڈیمانڈ ہے، اس سے ہم کسی طور پر بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. عمران خان صاحب کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے رات کو یہ ٹویٹ کیا گیا ہے. آخری چیز جو آج کے دن کے حوالے سے اہم ہے وہ ہے آج وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے، جس میں ججز کی تعداد 17 سے 25 کرنی ہے. ٹھیک ہے جی، اس کی منظوری دی جائے گی. اس کے بعد 4 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس ہے جس میں یہ بل پیش کیا جائے گا، اور جو اس نے پاس بھی ہو جائے، کیونکہ اس میں سادہ اکثریت ریکوائرڈ ہے. اور پھر دیکھیں کیا ہوگا. تو بہرحال یہ پوزیشن اس وقت چل رہی ہے. تو آج کا دن بڑا ہیپننگ والا دن ہے، بھرپور ورکنگ ڈے ہوگا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.